में हर तरफ गहमा गहमी थी। आज उसका निकाह था। बज़ाहिर तो वो खुश रहने की अदाकारी भरपूर तरीके से कर रही थी, अपनी सारी कज़न्स को और अपनी चचियों को जलाने के लिए, लेकिन अंदर ही अंदर खुद भी जल रही थी और कुड़ भी रही थी। मोहतरमा ने लंबी प्लानिंग की हुई थी ताईजान के इकलौते बेटे को फंसा कर उससे शादी करने की। उसने सोचा था कि अपनी खूबसूरती के बलबूते पर वो हैदर को अपने जाल में फंसा लेगी, लेकिन उसकी चाल उल्टी पड़ गई। समिया ने इकरा के कान में सरगोशी की। मनाल उन दोनों को देख रही थी और समझ रही थी कि वो यकीनन उसी के बारे में बातें कर रही हैं और उसका मजाक उड़ा रही हैं, और खुश रहने की अदाकारी तो ऐसे कर रही है जैसे हमें उसके अंदर का हाल पता ही नहीं है। इसको कहते हैं रस्सी जल गई लेकिन बल नहीं गया। सदफ ने भी सरगोशी में हिस्सा लिया। कहाँ वो अमेरिकन रिटर्न हैदर और कहाँ ये गाँव का लड़का मास। इकरा ने कहकर अपनी हंसी दबाई। मनाल दुल्हन बने बैठी थी और वो घूंघट की ओट से उन सब का तमाशा मुलाहिजा फरमा रही थी। निकाह हुआ आने ही वाला था। वो बिन माँ बाप की बच्ची थी। उसके 3 चचा थे। उन सब ने उसे पाला पढ़ाया लिखाया, लेकिन अंदर ही अंदर उसे हसद भी करते थे। वो खुद भी कोई अबलाए नारी नहीं थे। वो भी बहुत तेज थी। बड़ी ताई का बेटा है। जब अमेरिका से अपनी तालीम मुकम्मल करके आया तो तमाम लड़कियों की नज़र उस पर थी। सारी कज़न चाहती थी कि हैदर उन्हें पसंद कर ले, लेकिन मसला ये था कि मनाल सब कज़न में सबसे ज़्यादा हसीन थी। इसीलिए सारी कज़न्स को यही परेशानी थी कि हैदर आते हैं मनाल पर फिदा ना हो जाए। मनाल को भी यकीन था वो हर तरह से पुरएतमाद के हैदर उसे पसंद कर लेगा। उसे अपनी खूबसूरती पर नाज भी था और इसी खूबसूरती की वजह से उसकी सब कज़न्स और उसकी चचियाँ उससे जलती थी, लेकिन जाहिर ऐसा करती थी कि उन सबको मनाल से बेहद मोहब्बत है। मनाल भी उनके दिल का हाल जानती थी। एक दिन मनाल अपनी सहेली नूर से बातें कर रही थी और उसे बता रही थी कि वो हैदर को अपनी मोहब्बत के जाल में फंसा लेगी और उसे शादी करेगी और उस घर की मालिकन बनकर सबका खून जलाएगी। तो शिफा ने उसकी सारी बातें सुन ली और इसको दफा करने के लिए उसकी चची ने गांव में रहने वाले दूर के एक रिश्तेदार लड़के को बुलाकर उससे निकाह पढ़वाने की तैयारी की। जिस लड़के को वो गांव का सादा लो इंसान समझकर मिनाल का निकाह करवा रहे थे, असल में वो इतना भी सादा नहीं था। वो उन सबसे ज्यादा जीदार था। मनाल जान गई थी कि घर वालों ने हैदर के मामले में उसकी प्लानिंग को जानते हुए ये रिश्ता करवाने का फैसला किया है, इसलिए वो चुपचाप राजी हो गई। मरता क्या ना करता, क्योंकि बिस्मा उसकी सारी बातें सुन ली थी। इस वजह से सब घर वालों के सामने शर्मिंदगी का सामना भी करना पड़ रहा था और आफियत इसी में जानी कि चुपचाप उस निकाह के लिए हाँ कर दे। उसको बताया तो ये गया था कि 1 साल बाद उसकी रुखसती होगी धूमधाम से, लेकिन चूंकि दुल्हा बड़ा जीदार था, निकाह के फौरन बाद इसकी फरमाइश आ गई कि वो अभी इसी वक्त दुल्हन को रुखसत करके अपने गांव ले जाना चाहता है। अगर दुल्हा ये फरमाइश निकाह से पहले कर देता तो यकीनन ये निकाह ही ना होता। दूल्हे की इस फरमाइश पर लड़कियों में हंगामा बर्पा हो गया। घर के बुजुर्ग सोच में पड़ गए। बिलाखिर ये फैसला हुआ कि दुल्हन ने दूल्हे के साथ आज ही रुखसत कर देती हैं। अम्मी, आपने अच्छा नहीं किया। वो सबसे खूबसूरत है। आपने इतनी अच्छी लड़की से मुझे महरूम कर दिया। हैदर ने मनाल को दुल्हन के रूप में देखा तो माँ से शिकवा किया। उसे रह रह के गुस्सा आ रहा था। उसने 6 साल पहले मनाल को देखा था और बचपन से देखता आ रहा था। जब मनाल 14 साल की थी या वो 20-21 साल की कोई परी लग रही थी। हैदर उसे देखता, फिर बाकी कजन्स को। उसका दिल बुरा होने लग जाता। अम्मी, खानदान में एक ही यही लड़की मेरे लायक। अब मैं शादी करूंगा तो खानदान से बाहर करूंगा। मैं कह देता हूँ आज ही आपसे। हैदर ने अपना हतमी फैसला अपनी माँ अनीसा बेगम को सुनाया। अचानक रुस्ती की बात सुनकर मनाल के सर पर तो जैसे आसमान गिरा था, लेकिन उसने बमुश्किल खुद को संभाला। असल में मैं हूँ ही इतनी प्यारी कि मेरे शोहर से साल का इंतजार नहीं हो पा रहा। शायद वो जल्दी मुझे अपने घर की जीनत बनाना चाहते हैं, मनाल ने गुरूर से कहा और दिल में अपनी ताज़ा तरीन शोहर को हसीन अलकाबात से नवाजा। तुम तो प्यारी हो, अब तुम्हारा दूल्हा अंदर आए तो हम देखेंगे तुम्हारा दूल्हा कैसा है, इकरा ने मजाक उड़ाने वाले अंदाज में कहा। लेकिन जैसे ही माज अंदर आया, सब लड़कियों का मुंह खुला का खुला रह गया। हैदर क्या था इसके आगे? टॉम क्रूज जैसा। माज आज दूल्हा बनकर वाकई ही हीरो लग रहा था। ये तो कुछ ज़्यादा ही हैंडसम है, इकरा ने शिफा के कान में कहा। सारी लड़कियां तैयार थीं, ऐसे जैसे निकाह का फंक्शन न हो, कोई वलीमे का फंक्शन हो। अच्छा है ले जाए आज ही इस आफत की पुड़िया को, साइमा चची ने कहा। खैर जैसे तैसे इसी रात मनाल को मास के साथ रुखसत कर दिया गया। अब शहर से गांव का रास्ता 3 घंटे का था। 3 घंटे भारी भरकम कपड़ों और झुके हुए सर के साथ बैठकर मनाल तो हलकान हो गई थी और एक नज़र उठाकर उसने पास बैठे मास को भी चोर नज़रों से देख लिया था और दिल में इत्मीनान हुआ कि शक्ल तो अच्छी है, जाहिल गवार भी नहीं लग रहा, लेकिन रोबदार ज़रूर लग रहा था। 3 घंटे की मुसाफत तय करके बिलाखिर गाँव आ ही गया था। मनाल का जोर दर्द कर रहा था। सफ़र की थकावट की वजह से उसे रह रहकर मांस पर गुस्सा आ रहा था। मनाल ने सोचा था कि 1 साल बाद रुखसती होगी,
इस अरसे में इसका शौहर शहर में घर लेगा और उसे गाँव नहीं जाना पड़ेगा। लेकिन अब वो सख्त गुस्से में थी, लेकिन इजहार नहीं कर पा रही थी। और जिस तरह से घर वालों ने उसे रातों रात रुखसत किया था, उसने कसम खा ली थी कि वापस उस घर में नहीं जाएगी और सब घर वालों को यही दिखाएगी कि वो गाँव में बहुत ज़्यादा खुश है। रात के 9 बज रहे थे। माज तो गाड़ी से उतर कर ही कहीं गायब हो गया था। एक औरत उसके साथ थी, गाँव की, जो कि निकाह में भी शरीक थी। वो माज की खाला हलीमा खातून थी। हलीमा खातून मनाल को उसके कमरे में लेकर गई। बेटा तुम थकी हुई हो, अब आराम करो, माज आता ही होगा। मैं भी थक गई हूँ, अपने घर जा रही हूँ, मुझे बहुत नींद आ रही है। मेरा घर यहाँ पड़ोस में ही है, किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो आवाज़ दे देना। वैसे गाँव वाले सब सवेरे ही सो जाते हैं, हलीमा खातून ने कहा और वहाँ से चली गई। कुछ देर तो वहीं बैठी रही, फिर ख्याल आया तो कमरे से बाहर निकल आई और घर का जायजा लेने लगी। उसने सोचा था कि गांव का कोई बोसीदा घर होगा, लेकिन यह अच्छा खासा शहरनुमा घर था। छोटा था लेकिन खूबसूरत था। बिजली नहीं थी, लेकिन सोलर लाइट की वजह से पूरा घर रोशन था। मनाल ने नोट किया कि घर में सोलर सिस्टम अच्छे तरीके से लगा हुआ है। सोलर के प्लेट भी नजर आ रहे थे, यूपीएस भी और बैटरी भी। मनाल को थोड़ी तसल्ली हुई और अपने ख्यालों में गुम थी कि पीछे से किसी ने गंभीर आवाज सुनाई थी। दुल्हन एक जगह पर बैठी हुई और शर्माती हुई अच्छी लगती है, तुम अजीब दुल्हन हो। वो जो पहली रात ही सैर सपाटों पे निकल आई। मास की आवाज पर वो जैसे उछल पड़ी। नहीं, मैं तो वो घर देख रही थी। मनाल हड़बड़ा गई। ये काम सुबह भी किया जा सकता है, घर कहीं भागा नहीं जा रहा। गांव वालों ने देख लिया तो मेरा मजाक बनाएंगे, वो काफी सख्त लहजे में बोला। मनाल फर्श से अंदर आ गई और बेड पर बैठ गई। उसे बहुत बुरा लगा मास का यूं बात करना। थोड़ी देर बाद मास अंदर आया। मनाल का दिल अब किसी भी लगाम घोड़े की तरह दौड़ने लगा। उसे लगा माज उसके पास आएगा, मुंह दिखाई देगा, उसके हुस्न की तारीफ करेगा, मीठी मीठी बातें करेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। वो सीधा आकर बेड के दूसरे किनारे ढह गया। फिर सर उठाकर मनाल को देखा। ये चारपाई देख रही हो ना, मैंने तुम्हारे सोने के लिए ही रखी है, तुम इस चारपाई पर सो जाओ। मुझे अपने बेड में किसी की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं होती, मेरी नींद खराब होती है। जाओ शाबाश, सो जाओ। माज ने अपने रौबदार लहजे में कहा तो मनाल हैरान हो गई। आखिर क्या मसला है इस इंसान के साथ? क्या इसीलिए रातों रात रुखसत कर लिया था? मनाल को अपनी सख्त तजलील महसूस हुई। उसे लगा था कि माज उसके हुस्न पर फिदा हो जाएगा, उसकी तारीफ करेगा, मुंह दिखाई में सोने की कोई चेन अंगूठी देगा, लेकिन उसका रवैया देखकर वो परेशान हो गई। खड़ूस इंसान, समझता क्या है खुद को, थोड़ी सी शक्ल क्या अच्छी मिल गई, खुद को वाकई हीरो समझने लग गया है। एहसान मानना चाहिए इसे मेरा कि मुझसे जैसी पढ़ी लिखी हसीन लड़की से उससे शादी के लिए हामी भर ली। मनाल दिल ही दिल में तड़प रही थी। वो चारपाई की तरफ गई और वहां पर लेट गई। मास ने उठकर बत्ती बुझा दी। वो अब अंधेरे में ही अपना जेवर उतार रही थी और चारपाई के कोने में रख दिया। ना मेकअप साफ किया और ना लिबास तब्दील किया। न जाने कब उसकी आंख लग गई। सुबह उसे किसी की गरम गरम लम्स का एहसास हुआ। उसने कनूदगी में पूछा कि कौन है? मैं हूँ, तुम्हारा शोहर। उठो और मुझे चाय बना कर दो, पूरा गांव जाग गया है, तुम अभी तक सो रही हो। माज ने कहा तो वो आंखें मलते हुए उठी। माज उसकी शक्ल देखकर हंसने लगा। हंस क्यों रहे हैं? उसने मासूमियत से पूछा। तुम्हारी शक्ल देखकर हंस रहा हूँ, कार्टून लग रही हो बिल्कुल, माज ने कहा और बाहर निकल गया। वो उठी और आईने के सामने आए देखा तो मेकअप का हशर नशर हो चुका है। काजल और आईलाइनर फैल गए हैं, लिपस्टिक गालों तक फैली हुई थी। वो वाकई कार्टून लग रही थी। उसे कमरे के अंदर एक दरवाज़ा नजर आया। उसे अंदाज़ा नहीं था कि गांव में वॉशरूम भी कमरे से अटैच होगा। उसने दरवाज़ा खोला तो अच्छा सा वॉशरूम था, बिल्कुल शहर के जैसा। उसने शुक्र किया। बैग से एक हल्का सा सूट निकाला और वॉशरूम में घुस गई। फ्रेश होकर बाहर आई तो देखा कि एक छपड़ा सा बना हुआ जहाँ पर मास आग जलाए बैठा था और चाय तैयार थी। दीगर मुलाजिम। ये देखकर मनाल को गुस्सा आया। अगर चाय पहले से बनी हुई थी तो क्या जरूरत थी मुझे जगाने की? आज तो मैंने चाय बना ली है, तुम्हारा पहला दिन है इसलिए, लेकिन कल से सुबह सवेरे उठकर चाय तुम ही बनाओगी। मुझे सवेरे ही खेतों की तरफ निकलना होता है, अगर किसानों पर नजर ना रखूं तो सब गड़बड़ कर देते हैं, माज ने कहा। मनाल वहां बैठ गई। उसने प्याली उठाई और चाय केतली से भरने लगी। माज अब गौर से उस हसीना को देख रहा था। एक पल को माज की नजरें उस पर ठहर गईं तो नजर हटाना ही भूल गया। फिर अपने जज्बात पर काबू रखकर खुद से बोला, नहीं माज नहीं, उसके हुस्न के आगे कमजोर नहीं पड़ना। याद है ना, उसकी माँ ने तुम्हारी माँ का हक मार के उसके बाप से शादी की थी। चाय पीने के बाद मास खेतों की तरफ रवाना हो गया तो मनाल ने सारे घर का जायजा आराम से लेना शुरू किया। ये एक छोटा घर मगर नई तर्ज का बना हुआ था। इसमें 2 कमरे थे, लाउंज था मगर एक तरफ से खुला हुआ था। लाउंज के सामने ब्लॉक था जिसका फर्श सीमेंट से बना हुआ था। फिर आगे मैदान था जिसके किनारों में दीवार के साथ किस्म किस्म के फूल और पौधे लगे हुए थे जो कि इस घर की खूबसूरती में इजाफा कर रहे थे। सर्दी की वजह से छपड़ा सा बना हुआ था जहाँ पर बैठकर आग जलाई जाती थी। आज भी हल्की सी सर्दी थी। मौसम सरमा अलविदाई को तैयार था।
لیکن پھر بھی اسے سردی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ دوبارہ سے آ کر چھپڑے میں بیٹھ گئی اور ہاتھ سینکنے لگی۔ اچانک اسے موبائل کا خیال آیا۔ وہ کمرے میں گئی اور موبائل اٹھا کر باہر آ گئی اور واٹس ایپ دیکھنے لگی، جہاں اس کی کزنز کے بہت سارے پیغامات پڑے ہوئے تھے۔ ان کو تو جلاؤں ذرا، وہ کہہ کر اٹھی اور لباس تبدیل کیا، میک اپ کیا، بال بنائے اور تیار ہوئی۔ پھر پھولوں کے پاس آ کر بہت ساری سیلفیاں لینے لگی۔ انجوائنگ ان لائف کا اسٹیٹس لگا کر وہ فوٹو اپلوڈ کی۔ جل جائیں گی میرا گھر دیکھ کر۔ ان کو لگا گاؤں کا کوئی بوسیدہ سا گھر ہوگا۔ پھر اس نے سولر پلیٹ، UPS وغیرہ کی تصاویر لی اور انہیں بھی اسٹیٹس میں لگایا تاکہ کزنز کو پتہ چلے کہ اس کے گھر میں ہر سہولت ہے۔ اتنے میں گاؤں میں ماس کی نکاح اور رخصتی کی خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ تمام عورتیں، لڑکیاں سب باری باری اسے دیکھنے آنے لگی۔ ماس کی خالہ حلیمہ خاتون بھی آ گئی۔ بیٹا میں تمہاری اور ماس کے لیے ناشتہ لائی ہوں، حلیمہ خاتون نے کہا اور ناشتہ اس کے سامنے رکھا۔ یہ دلہن تو شرماتی ہی نہیں ہے۔ گاؤں کی عورتیں سرگوشیاں کرنے لگی، لیکن ہے بہت پیاری، ایک نے کہا۔ سب اسے ایسے دیکھ رہی تھی جیسے وہ جنگل میں آیا ہوا کوئی نیا جانور ہو۔ منال تھوڑی ہی دیر میں اس رش سے تنگ ہو گئی۔ پھر ایک عورت آئی، اس نے اپنا نام نوری بتایا اور کہا کہ وہ ماس کی ملازم ہے۔ میں کھانا بناتی ہوں یہاں ماس صاحب کے لیے، اور میرا شوہر بھی یہاں ہی ہوتا ہے۔ سارا دن وہ ماس صاحب کے باقی سارے کام کرتا ہے۔ ہم دونوں میاں بیوی تقریباً سارا دن ہی یہاں کام کرتے ہیں۔ صبح کی چائے ہم ماس صاحب کے جاگنے سے پہلے ہی بنا دیتے ہیں۔ آج بھی میں نے چائے بنائی، پھر میں گھر کی چلی گئی۔ اب دوپہر کے کھانا بنانے کے لیے آئی ہوں۔ نوری نے کہا تو منال خوش ہوگی۔ واہ، مطلب مجھے کوئی کام کرنا ہی نہیں پڑے گا، منال نے کہا۔ نوری کھانا بنانے لگی، سب عورتیں بھی چلی گئیں اپنے گھر۔ سب کو کام تھے اپنے گھر میں۔ کیا بناؤ گی؟ منال نے روب سے پوچھا۔ وہ خود کو مالکن تصور کرنے لگی۔ ایک دم سے اس کے اندر اکڑ آ گئی، لیکن ماس کے آنے کے بعد ساری اکڑ ختم ہو گئی اس کی۔ نوری آج سے تمہاری چھٹی ہے، میرا سارا کام آج سے میری بیوی کرے گی۔ کھانا بھی یہی بنائے گی، میرے کپڑے بھی یہی دھوئے گی اور گھر کی صفائی بھی یہی کرے گی۔ ماس نے کہا تو منال کی ہوائیاں اڑ گئی۔ لیکن میں اتنے سارے کام کے لیے کیسے کروں گی؟ منال پریشان ہو گئی۔ گاؤں کی ساری لڑکیاں اتنے سارے کام اکیلے ہی کرتی ہیں، ماس نے کہا۔ لیکن میں گاؤں کی لڑکی نہیں ہوں، میں شہر کی لڑکی ہوں، منال نے سر کو خم دے کر ایک ادا سے کہا۔ آج سے تم گاؤں کی لڑکی ہو اور شہر کا بھوت اپنے سر سے نکال دو، کیونکہ اب تمہیں ساری زندگی گاؤں میں ہی رہنا ہے، اس لیے بہتر ہے کہ تم شہر کے بارے میں سوچنا چھوڑ دو، ماس نے کہا تو منال کا رنگ زرد پڑ گیا۔ ماس نے کھانا کھایا اور پھر باہر جانے لگا۔ میری مرغی اور ان کے چوزوں کا خیال رکھنا، انہیں دانا بھی دینا اور بلی سے بھی بچانا، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی بلی انہیں کھا جائے اور تم اپنے خیالوں میں گم سم بیٹھی رہو۔ پورے 12 چوزے ہیں، میں نے گن کر رکھے ہیں، ان میں سے ایک بھی کم نہیں ہونا چاہیے۔ ماس اسے ہدایت دے کر چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد منال موبائل اور واٹس ایپ میں گم ہوئی اور اسے چوزوں کا دھیان ہی نہیں رہا۔ اچانک ہی اسے مرغی کے چیخنے کی آواز آئی۔ اس نے موبائل سے سر اٹھا کر دیکھا، ایک بلی چوزے پر حملہ کر رہی تھی۔ ایک دم سے بھاگی اور اس چوزے کو چھڑانے کی کوشش کرنے لگی، لیکن بلی چوزے کو اپنے منہ میں لے کر ایسے بھاگی کسی کے ہاتھ میں نہ آئی۔ منال بلی کے پیچھے بھاگی اور مرغی بلی کے پیچھے چلائی ہوئی بھاگی، لیکن بلی نظروں سے اوجھل ہوگی۔ منال سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ اب 11 چوزے رہ گئے تھے۔ شام کو جب ماس گھر واپس آیا تو آتے ہی اس نے چوزوں کی گنتی شروع کی۔ منال کا دل ڈوبنے لگا۔ آج رات کھانے میں کیا بناؤں؟ گنتی کے دوران جان بوجھ کر منال نے اس کا دھیان ہٹانا چاہا کہ وہ گنتی بھول جائے۔ اتنے میں حلیمہ خاتون کھانا لے کر آئیں۔ گاؤں میں شام کو ہی کھانا تیار کر کے کھا لیا جاتا تھا، مغرب تک۔ میں تم دونوں کے لیے دیسی مرغی کا سالن لائی ہوں۔ حلیمہ خاتون کی آواز پر ماس نے پلٹ کر انہیں دیکھا اور گنتی روک دی۔ گنتی رک جانے پر منال کی سانسیں بحال ہوں۔ اسے دل ہی دل میں حلیمہ خاتون پر ڈھیر سارا پیار آنے لگا۔ آپ نے کیوں تکلیف کی خالہ؟ میں بنا لیتی، منال نے ماس کا دھیان ہٹانے کے لیے کہا۔ کھانا بنانے کا اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا، وہ جانتی تھی حلیمہ خاتون ضرور کھانا لائیں گی۔ محترمہ، آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ گاؤں میں کھانا سویرے بنایا جاتا ہے، صبح سویرے کھانا کھاتے ہیں اور جلدی ہی سو جاتے ہیں، پھر سویرے اٹھتے بھی ہیں، ماس نے طنزیہ کہا اور پھر سے چوزوں کی گنتی شروع کی۔ حلیمہ خاتون واپس چلی گئی تھی۔ اچھا آپ بیٹھ جائیے، میں کھانا لگاتی ہوں پلیٹ وغیرہ میں، منال نے پھر اسے گنتی سے روکنا چاہا۔ شش، مجھے گننے دو آرام سے، ایک تو یہ چوزے رکتے ہی نہیں آرام سے، ماس نے اسے چپ کروایا۔ منال انگلیاں چٹکانے لگی، نچلا ہونٹ دانتوں تلے دبائے ہوئے پریشانی سے دیکھ رہی تھی۔ بار بار گننے پر چوزے 11 ہی نظر آ رہے تھے۔ کہا تھا نا میں نے چوزوں کا خیال رکھنا، پہلے ہی دن نقصان کروا دیا تم نے میرا۔ ماس غصے سے دھاڑا تو منال کے ہاتھ پاؤں کانپنے لگے۔ منال تو وہ لڑکی تھی جو کسی سے بھی نہیں ڈرتی تھی، بلکہ سب اس سے ڈرتے تھے، لیکن زندگی میں پہلی بار منال کو کسی سے خوف محسوس ہو رہا تھا، کسی کے غصے سے ڈر لگ رہا تھا، اور وہ اس کا شوہر تھا۔ یہ ایک فطری خوف تھا جو شادی کے بعد ہر بیوی کو شوہر سے محسوس ہوتا ہے کہ کہیں اس سے کوئی غلطی نہ ہو جائے۔ منال اپنی ساری کشتیاں چلا کر یہاں آئی تھی اور اس نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ واپس نہیں جائے گی، ہر حال میں یہاں گزارا کرے گی۔ حیدر کو پھنسانے والی بات کی وجہ سے اسے جس قدر شرمندگی کا سامنا اس گھر میں کرنا پڑتا تھا، اس کی وجہ سے وہ واپس نہیں جانا چاہتی تھی۔ اس کے لیے فرار کا واحد راستہ ماس سے شادی تھا،
जो उसने आसानी से कर ली। मुझे पता ही नहीं चला, बिल्ली ने अचानक हमला कर दिया। मैं भागी उसके पीछे चूजे को बचाने के लिए, लेकिन वह चूजे को लेकर इतनी तेजी से भाग गई मैं उससे पकड़ ही न पाई। मनाल ने डरते हुए कहा, तुमसे यही उम्मीद थी, इंतहाई गैर जिम्मेदार लड़की हो तुम। पहले ही दिन तुमने गैर जिम्मेदारी का सबूत दिया है। मैं जानता हूँ तुम्हारा ध्यान चूजों की तरफ था ही नहीं, बल्कि तुम्हारा सारा ध्यान मोबाइल, व्हाट्सएप और सेल्फीज लेने में था। लेकिन मैं बता रहा हूँ, इस घर में रहना है तो अलर्ट रहना होगा, सारी जिम्मेदारी उठानी होगी और मोबाइल की जान छोड़ दो प्लीज। तुम्हारी सजा ये है कि तुम्हें रात का खाना नहीं मिलेगा। एक रात भूखी गुजारा करोगी तो होश ठिकाने आ जाएंगे। मास ने कहा और खाना लेकर कमरे में चला गया। खुद खाने के बाद उसने बचा हुआ खाना छुपा दिया। मनाल बाहर चारपाई पर ही बैठी रही, यहाँ तक कि रात हो गई। वो अभी तक खौफजदा थी, अब उसे भूख लगनी शुरू हो गई। वहाँ उसका इंतजार में थी कि किस तरह मास बाहर कहीं चला जाए तो वो खाना तलाश करके खाए। थोड़ी देर बाद मास बाहर निकला, देखा तो वो चारपाई पर बैठी हुई थी। अंदर आ जाओ, रात बहुत हो चुकी है। गाँव में इस वक्त औरतें बाहर नहीं बैठा करती, चोर आ जाते हैं। मैं सोने लगा हूँ, मुझे नींद आ रही है, तुम भी आकर सो जाओ। मास कहकर अंदर चला गया। भूख के मारे मनाल को रोना आ रहा था। वो अंदर कमरे में आई तो मास लाइट ऑफ करके सो चुका था। वो भी आकर चारपाई पर लेट गई। अब वो इंतजार करने लगी कि मास गहरी नींद सो जाए तो वो खाना तलाश करके खाए। काफ़ी देर बाद मास के खराटों की आवाज़ उसे सुनाई दी तो वो उसकी जान में जान आई। वो बिस्तर से उठी और पूरे कमरे में खाना तलाश करने लगी। अलमारी के अंदर एक दराज में उसे खाना मिल गया। वो बहुत होशियारी से चारपाई तक आई और मोबाइल की लाइट भी ऑफ कर दी ताकि वो उसको नज़र ना आ सके। फिर उसने अंधेरे में ही खाना शुरू किया। खाती खाती गई, यहाँ तक कि सैर हो गई। फिर उसने खुदा का शुक्र अदा किया जिसने उसे रिस्क दिया। भूख क्या होती है आज ये पहली बार मनाल को मालूम हुआ था। उसने कभी जिंदगी में भूख नहीं देखी थी। वो खाते पीते घराने से ताल्लुक़ रखती थी। रात 8 बजे से उसे भूख लगना शुरू हो गई और अब रात के 12 बज रहे थे जब उसे खाना मिला। उसने मोबाइल की टॉर्च ऑन की और खाली बर्तन उसी जगह पर रख दिए। फिर वापस आकर सोने के लिए लेट गई और नींद की आगोश में चली गई। मास जो मसनूई खराटे ले रहा था उसकी ये सारी कार्रवाई मुलाहिजा कर चुका था। अब लिहाफ के नीचे वो उसकी इस हरकत पर मुस्कुरा रहा था। लगता है रात बिल्ली बचा हुआ सालन अलमारी से निकाल कर खा गई। सुबह जब मनाल छपड़े में बैठी चाय पी रही थी तो अलमारी रात वाले बर्तन मास निकाल कर लाया था और मैले बर्तनों की जगह पर रखे हुए बोला। मनाल तप गई लेकिन बोली कुछ नहीं। आज भी चाय नूरी ने आकर मेरे जागने से पहले बनाई। तुम तो घोड़े गधे बेचकर सो रही थी, मास ने आग के सामने बैठते हुए कहा और हाथ सेकने लगा। नौकर हो इस जिन के जैसे, चाय बनाओ, खाना बनाओ, चूजे संभालो। मनाल ने दिल में कहा। वो चाय पी रही थी, प्याली में उससे चाय पीने ही जा रही थी। मेरा जहेज कहाँ है? ताया और चचा को देना ही होगा। 2 जोड़ों में मुझे रुखसत कर दिया। आज ही फ़ोन करके अपनी जहेज का मुतालबा करूँगी। एक कप भी नहीं मेरे पास चाय पीने के लिए। मनाल सोचे जा रही थी। मास ने उसे देखा। उसकी आंखों में नींद का खुमार था। वो लाल रंग का शाल ओढ़े हुए थी। उसने बालों का जूड़ा बनाया हुआ था और आगे की लटें बाहर झूल रही थी। जूड़े से निकलकर मास उसकी झुकी हुई पलकों को देख रहा था। एक पलक उसका दिल अलग अंदाज में धड़का, फिर संभल गया। मैं खेतों की तरफ जा रहा हूँ। ये कहने का फ़ायदा तो नहीं कि चूज़ों का ख्याल रखना। नूरी और उसका शोहर दिलनशाद थे तो सारा घर संभालते थे। मैंने सोचा घर वाली आएगी तो उनकी ज़रूरत नहीं होगी मज़ीद। घर वाली अपना घर खुद संभालेगी। मगर घर वाली के तो व्हाट्सएप स्टेटस ही ख़त्म नहीं हो रहे। मास ने कहा, मुझे काम करने की आदत नहीं है। वहाँ ताई और चची खाना बनाती थी, हम लड़कियाँ बस पढ़ाई पर ध्यान देती थी। मनाल ने झुकी हुई पलकों के साथ जवाब दिया। बस लड़कियों को डिप्टी कमिश्नर लगना था, ससुराल में जो काम नहीं सिखाया। मास ने कहा, जब काम के लिए मुलाजिम हैं तो आप मुझसे क्यों काम करवाना चाहते हैं? आप अफोर्ड कर सकती हैं। मनाल ने कहा, जब बीवी नहीं थी, कोई बहन या भाभी भी नहीं थी तो नूरी और दिलनशाद को मुलाजिम रखा। वो मेरे खेतों में काम भी करते हैं। घर में कोई खतून नहीं थी तो उनसे काम कहा था। मास ने सख्ती से जवाब दिया। मनाल ने उस बार उसे देखा, फिर नजरें फेर ली। क्या बीवी सिर्फ काम के लिए है? 2 बोल मोहब्बत के नहीं बोले जाते मासूफ से। तारीफ नहीं करते बीवी की, बस काम। मनाल दिल में कहती जा रही थी, मैं जा रहा हूँ दोपहर के खाने में पराठा बना लेना और अंडा भी। लस्सी नूरी लेकर आएगी। पराठा बनाना आता है ना? मास ने कहा। मनाल ने गुस्से से उसे घूरा लेकिन बोली कुछ नहीं। फिर उसके जाने के बाद उसकी नकल उतारने लगी। पराठा बना लेना। मास के जाने के बाद उसने कोशिश की आटा गूंदने की, लेकिन आटा अजीब ही होता जा रहा था। इतने में नूरी आ गई। रहने दे, आप से नहीं होगा, मैं कर देती हूँ, नूरी ने कहा। लेकिन वो मास, मनाल ने परेशानी से कहा, साहब अभी खेतों पर गए हैं, वहाँ डेरे पर सब जमा होते हैं, गाँव वाले, समझो महफिल लगी होती है, बातें चाय वगैरह। अब वो दोपहर को ही आएंगे, उनको पता भी नहीं चलेगा, नूरी ने कहा और आटा उससे लेकर गूंदने लगी। मैं रोज़ खाना बना दिया करूँगी, माँ साहब को पता नहीं चलेगा। बस वो क्या है ना, हमें चीनी, चाय की पत्ती, नमक या कभी आटे की ज़रूरत पड़ती है, आप मुझे पैसे तो ना दें, बस राशन दे दिया करें, कभी थोड़ी सी चीनी, कभी तेल, कभी आलू प्याज टमाटर, मेरी उजरत यही है, मुझे ज़रूरत भी नहीं है इन चीज़ों की, नूरी कहती जा रही थी।
واہ یہ تو اچھا ہے، پیسے تو میرے پاس ہیں نہیں، اور کو جن مجھے دے گا بھی نہیں پیسے، اور میں مانگوں گی بھی نہیں اس سے۔ یہ کام آسان ہے، کام بھی ہو جائے گا اور ماس کو لگے گا کہ سارا کام میں کرتی ہوں۔ یہ سارا سامان تو گھر میں بہت پڑا ہے، منال نے دل میں سوچا۔ نوری نے پراٹھے بنائے، انڈا منال نے خود بنایا۔ مسئلہ کھانا پکانا نہیں تھا، مسئلہ آگ کا تھا جو منال سے نہیں جل رہی تھی۔ جل بھی جاتی تو پھر بجھ جاتی۔ نوری نے اسے آگ جلانے کا طریقہ بتایا۔ آپ سلنڈر منگوا لیں، اس میں آپ کو آسانی ہوگی، نوری نے صلاح دی۔ ماس کے آنے سے پہلے نوری اپنے گھر چلی گئی۔ منال نے کلو جتنا آٹا اسے دیا آج کے دن کے لیے۔ ماس کو دیکھتے ہی منال نے جھاڑو اٹھایا اور دکھایا کہ وہ کام کرنے میں مصروف ہے۔ صفائی نوری نے کر دی تھی، کچرا تھا بھی نہیں، بس درخت کے گرنے والے چند پتے تھے اور اندر دھول مٹی۔ ماس اندر داخل ہوا تو دیکھا منال کے ہاتھ میں جھاڑو ہے اور وہ صاف زمین پر خالی جھاڑو پھیرتی جا رہی ہے۔ ماس نے آئی برو اچکائے اور کمرے میں چلا گیا۔ منال کھانا کمرے میں لے آئی۔ تم نے بنایا ہے؟ ماس نے پوچھا۔ منال نے بچوں کی طرح سر اس بات میں ہلایا۔ پراٹھا دیکھ کر ماس کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ بے وقوف لڑکی، اتنے سالوں سے نوری کے ہاتھ کے پراٹھے کھا رہا ہوں، پہلی نظر اور پہلے نوالے میں پہچان جاتا ہوں کہ نوری نے بنائے ہیں، ماس نے دل میں کہا اور کھانے لگا۔ منال گلابی رنگ کا سوٹ لے کر نہانے چلی گئی۔ ماس کھانا کھانے کے بعد پھولوں کو پانی دینے لگا۔ منال نہا کر نکلی اور میک اپ باکس کھولا، ہلکا سا اچھا سا میک اپ کیا۔ بھیگے بال شانوں پر پھیلے ہوئے تھے۔ نیلے رنگ کا نیا شال نکال کر وہ باہر آئی۔ اس کے قریب آ کر انجان بن کر پھولوں کو دیکھنے لگی۔ ماس کی نظر اس پر گئی، وہ چور نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتا جا رہا تھا۔ ماس پھر باہر چلا گیا اور شام کو ہی واپس آیا۔ اس نے بغل میں ایک مرغا دبایا ہوا تھا۔ حکم صادر ہوا کہ مرغے کو آؤ بھگت اب اس کی ذمہ داری ہے۔ توبہ ہے، اب یہ منحوس مرغا بھی سنبھالنا پڑے گا۔ وہ روحان سی ہوگی۔ مرغی تو چوزوں سمیت ڈیرے میں شفٹ کر لی گئی تھی۔ اب منال کو اس مرغے کے نخرے اٹھانے تھے۔ رات کو سردی بڑھنا شروع ہو گئی تو منال چھپڑے میں آ گئی اور آگ جلانے لگی۔ آگ جلانا اسے نوری نے سکھا دیا تھا، لیکن پھر بھی اس سے آگ نہیں جل رہی تھی، بار بار دھواں اڑ رہا تھا۔ اس کو غصہ آ گیا، اس نے لکڑیاں پھینک دی اور غصے سے اٹھ کھڑی ہوئی تو سامنے سے آتے ہوئے ماس سے ٹکرا گئی۔ اف، دیکھ کر نہیں چل سکتی؟ ماس اسے کندھوں سے پکڑ کر بولا۔ منال اس غیر متوقع ٹکر کی وجہ سے ڈر گئی تھی اور بس اس کی آنکھوں میں دیکھے جا رہی تھی۔ وہ اسے ہلکا سا جھٹکا دے کر بولا، چلو اندر، رات بہت ہو گئی ہے۔ ماس اس کا ہاتھ پکڑ کر آگے بڑھا۔ منال کھینچتی ہوئی چلی گئی۔ کمرے میں آ کر غور کیا تو اب تک منال کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں تھا۔ پاگل لڑکی، میرا ہاتھ کیوں پکڑا ہوا ہے؟ وہ اس کا ہاتھ جھٹک کر بولا۔ میں نے کب؟ آپ نے خود ہی میرا ہاتھ پکڑا تھا، منال چونک کر بولی۔ وہ بڑی زبان چلنے لگی ہے میڈم کی، وہ بیڈ پر لیٹ کر بولا۔ منال چارپائی پر لیٹ گئی اور کمبل اپنے اوپر تان دی۔ اس کا دل اب تک زور سے دھڑک رہا تھا۔ کتنا اچھا لگ رہا تھا اس کا یوں ہاتھ پکڑ کر چلنا۔ پہلی بار ماس نے اس کا ہاتھ پکڑا تھا، پہلی بار منال نے اس کا لمس محسوس کیا تھا۔ منال اب کمبل کے نیچے اپنے ہاتھ کو پکڑے مسکرا رہی تھی۔ ایسا ہی کچھ حال ماس کا بھی تھا، اس نے بھی یہ لمس پہلی بار محسوس کیا تھا۔ ماس نے اٹھ کر بتی بجھا دی۔ اب وہ کروٹ بدل رہا تھا بار بار۔ دن ہی گزرتے چلے گئے، بنا کر سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر ماس نے یہ شادی کیوں کی تھی۔ جب اسے منال سے کوئی سروکار نہیں تھا تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ وہ مجھ سے شادی کے لیے راضی نہیں تھا اور چچا نے زبردستی کی، اس سے نے سوچا۔ کام کا اسے کوئی مسئلہ نہیں تھا، وہ صدا کی کام چور نوری سے جلدی جلدی کام سارے کروا لیا کرتی تھی اور سارا کریڈٹ خود لیتی تھی ماس کے سامنے۔ اڑوس پڑوس کی خواتین کے ساتھ اب اس کی اچھی خاصی دوستی ہو چکی تھی۔ ان میں سے کوئی نہ کوئی روزانہ اس کے گھر آ جاتی اور کافی دیر تک باتیں کرتی۔ کبھی منال کو ان کا آنا اچھا لگتا اور کبھی وہ تنگ ہوتی۔ تنگ اس لیے ہوتی تھی کہ خواتین اس سے ماس کے متعلق سوالات کرتی تھی جن کا اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تھا۔ اس کے گھر میں کافی درخت تھے اور ان میں سے چڑیاں اور بلبل، وہ فاقہ اور کچھ پرندوں کی تو وہ نام بھی نہیں جانتی تھی رہتے تھے۔ ماس صبح صبح فرش پر گندم کے دانے ڈالتا تھا اور یہ سارے پرندے آ کر چومنا شروع کر دیتے تھے۔ وہ ماس کی مرغیوں، چوزوں، یہاں تک کہ کووں سے بھی محبت دیکھ کر نہ صرف حیران ہو، دل کے اندر ہی اندر جلتی کٹتی رہتی تھی۔ بیوی سے تو آج تک 2 بول محبت کے نہیں بولے۔ موصوف نے سارا پیار ان چڑیوں کا وہ بلبل پر نچھاور ہو رہا ہے، ان مرغی اور چوزوں پر مہربانی کی جا رہی ہے، مگر 5 فٹ کی یہ لڑکی نظر ہی نہیں آ رہی اس شخص کو۔ وہ روز اسے دھمکی دیتا تھا کہ سویرے اٹھ کر چائے بنا دے، لیکن یہ کمبخت نیند نے اسے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ وہ روز خود چائے بناتا۔ منال کو روز صبح بنی بنائی چائے مل جاتی، ناشتہ وہ دونوں ہی نہیں کرتے تھے۔ ایک یہی بات ہے اچھی میری ہر چائے کی، وہ چائے پیتے پیتے مسکرا دیتی۔ ماس اس کو یوں مسکراتا دیکھتا تو اسے کبھی کبھار منال کی ذہنی حالت پر شبہ ہونے لگتا۔ آج حلیمہ خاتون اپنی بہوؤں اور بیٹیوں سمیت آئیں۔ منال دیکھ کر حیران ہوئی کہ یہ سب کون ہے؟ حلیمہ خاتون تو گھر میں اپنے ایک بیٹے علی اور شوہر سمیت رہتی ہیں، پھر یہ کون ہے؟ منال نے سوچا۔ صاحبہ بھابی اور ناز باجی بہت اچھی تھی، ان سے بہت کچھ جاننے کو ملا، وہ سب پڑھائی لکھائی ماڈرن تھی۔ حلیمہ کے بڑے بیٹے عاشق کی پوسٹنگ اسلام آباد میں تھی اور صاحبہ بھابی ان کی بیوی تھی اور ناز باجی کے شوہر کراچی میں ڈاکٹر تھے۔
ہم سردیوں کی چھٹیوں میں گاؤں آتے ہیں، ورنہ موسم گرما میں تو یہاں رہنے جیسا نہیں ہوتا، ناز باجی نے کہا۔ منال تم بھی گرمیوں میں کراچی جاؤ گی نا؟ صاحبہ بھابی نارنجی چھیلتے ہوئے بولی۔ نہیں، میں کراچی کیوں جاؤں گی، اب یہی میرا گھر ہے، گرمی ہو یا سردی میں اور ماس ایک دوسرے سے دور نہیں رہ سکتے، جہاں ماس ہوں گے وہاں میں۔ منال نے لمبی چھوڑی۔ ماشاءاللہ، لگتا ہے بہت محبت ہے دونوں میں، ناز باجی بولی۔ ہاں اور نہیں تو کیا، انہوں نے تو سال کا انتظار بھی نہیں کیا رخصتی کے لیے اور مجھے لے آئے، دیکھے، منال نے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے کہا۔ پیچھے سے آتے ماس نے منال کی باتیں سن لی۔ منال نے جب سے ہوش سنبھالا تھا خود کو اسی گھر میں پایا جہاں اس کی ماں باپ نہیں تھی۔ وہ 3 سال کی تھی جب ماما پاپا چاچو کی شادی سب پلاننگ پر گئے تھے اور ان کی ڈیڈ باڈیز آئیں۔ مجھے تو کچھ یاد بھی نہیں تھا، بس ان کی پکچرز دیکھی تھی۔ اس گھر میں اس سے اب سب کچھ ملا تھا سوائے پیار کے۔ جب تک دادی زندہ تھی تو چاچو اس سے حال چال پوچھ لیا کرتے تھے، ان کے بعد تو شاید ان کو بھی یاد نہیں رہا ہوگا کہ ان کی ایک بھتیجی بھی ہے۔ اس گھر میں سب اپنی دنیا اور اپنی فیملی میں مگن تھے۔ منال کی بیسٹ فرینڈ انزلہ سے سمجھتی تھی کہ اپنی آنکھیں کھلی رکھا کرے، اس دن بھی وہاں سے یہی سمجھا رہی تھی۔ دیکھو منال، یہ لوگ کبھی بھی تمہاری شادی کسی اچھی جگہ پر نہیں کریں گے، کیونکہ اگر اچھی جگہ پر کریں گے تو ان کو پراپرٹی میں تمہارا حصہ دینا پڑے گا، تو وہ ہرگز نہیں کریں گے۔ یہ سب کچھ تمہارے ماما پاپا کا ہی ہے، تیرے چاچو کے پاس جو کچھ بھی نہیں تھا تیری ماما نے پسند سے شادی کی تھی تیرے پاپا سے، وہ اکلوتی تھی، اور جہیز میں یہ بڑا گھر، فیکٹری اور دکان وغیرہ لائی تھی۔ یہ سب تیرا ہے، تجھے ملے گا نہیں، کیونکہ یہ لوگ اب سب اپنے نام کروا چکے ہوں گے۔ منال تب سے یہ باتیں سن رہی تھی۔ انزلہ کو یہ سب اس کی ماما سے پتہ چلا تھا اور اس کے گوش گزار کر دیا۔ پھر میں کیا کر سکتی ہوں؟ وہ اس کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے بولی۔ دیکھو، تمہیں اب اپنے تایا کے بیٹے حیدر کو پٹانا ہے، انزلہ نے کہا تو وہ اچھل پڑی۔ کیا؟ منال نے کہا، دیکھو تو وہ اکلوتا ہے، اگر وہ تجھے پسند کر لے تو وہ خود تیرے لیے سٹینڈ لے گا، ورنہ یہ تو کبھی مر کے بھی تجھے اپنی بہو نہیں بنائیں گے۔ میں لکھ کے دیتی ہوں، یہ کسی بڈھے سے تجھے بیاہ دیں گے، انزلہ نے کہا۔ نہیں، منال نے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیا۔ بیٹا، کان اور آنکھیں بند کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، جیسے بھی کر کے حیدر سے شادی کر لو۔ اور یہی آخری لائن اس کی کزن نے سنی اور حیدر کی امی کے گوش گزار کر دی، جس کے نتیجے میں آج وہ یہاں تھی۔ ماس کے والد بہت بڑے زمیندار تھے، انہوں نے ماس کی والدہ شہر بانو سے پسند کی شادی کی تھی۔ شہر بانو کی منگنی بچپن میں منال کے پاپا عادل شاہ کے ساتھ طے تھی، لیکن قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ شامیر خان کو شہر بانو پسند آ گئی اور وہ دونوں ایک دوسرے کو دل دے بیٹھے۔ جب ایک جاگیردار کا رشتہ آیا تو سب خوشی سے کھل اٹھے۔ بچپن کی منگنی کسے یاد آنی تھی، جھٹ منگنی پٹ بیاہ ہو گیا۔ ادھر عادل شاہ جو یونیورسٹی میں سائرہ سلطان کی زلفوں کا اسیر ہو گیا تھا، اس کی منگنی سے جان چھوٹنے پر خوش تھا۔ سائرہ کے پاپا نے بھی ایک شرط رکھی تھی کہ وہ گھر داماد ہوگا، یہ شرط بھی عادل شاہ نے قبول کر لی تھی۔ ان کی شادی کے چند ماہ بعد سائرہ کے پاپا فوت ہو گئے اور سائرہ کا کوئی میکا نہیں تھا، ماں باپ پہلے ہی چل بسے۔ سائرہ نے عادل شاہ سے کہا کہ ان کے بھائیوں کو بھی شہر بلا لیں تاکہ سب بھائی ساتھ رہ سکیں، لیکن عادل شاہ اور سائرہ اتنی ہی عمر لکھوا کر لائے تھے۔ 3 سال کے بعد منال کو چھوڑ کر خالق حقیقی سے جا ملے۔ حلیمہ خاتون ماس کے ساتھ کراچی آئی تھی، بیٹی ناز کے گھر۔ وہیں ان کی ملاقات ہاسپٹل میں منال کی چچی سے ہوئی۔ چچی نے حلیمہ خاتون کو دعوت دی اور ماس کو اپنا نمبر اور ایڈریس بھی دے دیا۔ حلیمہ وہاں گئی تو باتوں باتوں میں چچا نے ان سے منال کے رشتے کا ذکر کیا، ماس کے لیے۔ حلیمہ خاتون سوچ میں پڑ گئی۔ واپسی پر خالہ نے ناز باجی سے ذکر کیا تو وہ بولی، امی منال اسی عورت کی بیٹی ہے، ماز اس سے شادی کیسے کر سکتا ہے، اس سے جس کی ماں نے اس کی ماں کا حق مارا تھا؟ وہ حیرت سے پوچھ رہی تھی۔ ناز، تمہیں گڑے مردے اکھاڑنے کی ضرورت نہیں ہے، میں خود منع کر دوں گی، حلیمہ نے ہاتھ سے روکتے ہوئے سمجھایا۔ امی، وہ لوگ ایسا سوچ بھی کیسے سکتے ہیں؟ یاد نہیں ہے منال کی امی کی وجہ سے شہر بانو خالہ کا رشتہ ٹوٹ گیا تھا؟ ناز سخت خفا ہوئی تھی۔ نادم ہے، کچھ پتہ نہیں کہ فضول باتیں مت کیا کرو، حلیمہ نے کہا۔ خالہ، میں اسی لڑکی سے شادی کروں گا۔ ماز جو ابھی گھر آیا تھا ان کی سب باتیں سن لی تھی۔ لیکن بیٹا، تم نے تو ابھی تک اس لڑکی کو دیکھا بھی نہیں ہے کہ یہ فیصلے اتنی جلدی نہیں ہوتے، حلیمہ اسے سمجھاتے ہوئے بولی۔ نہیں خالہ، آپ آج ہی جائیں اور ان سے نکاح کی تاریخ لے آئیں۔ ماز کی بات پر حلیمہ سر پکڑ کے رہ گئی اور ناز جو ماں سے کافی بڑی تھی اس کے پیچھے گئی تاکہ اسے سمجھا سکے، لیکن وہ الٹا ان پہ چڑھ دوڑا۔ ناز باجی، آپ مجھے بتائیں سب کہ کیا ہوا تھا امی کے ساتھ؟ اور ناز نے جو ادھر ادھر سے سنا تھا سب ماز کے گوش گزار کر دیا۔ معذب نے اپنی ماں کو نہیں دیکھا تھا، وہ اس کی پیدائش کے وقت کمزور ہو گئی تھی اور 1 ہفتے کے اندر ہی چل بسی۔ شہمیر خان نے دوسری شادی نہیں کی تھی کیونکہ انہیں شہربانوں سے ہی بے حد محبت تھی، اور چند سال پہلے وہ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ ماز اکیلا رہ گیا تھا۔ پھر حلیمہ خالہ کا گھر قریب تھا، وہ ہر طرح سے ماز کا خیال رکھتی تھی، اور جب وہ شادی کرنا چاہ رہا تھا تو حلیمہ بھی خوش ہو گئی کہ اب وہ اکیلا نہیں رہے گا، لیکن وہ بے خبر تھیں کہ ناز کی سنی سنائی باتوں کی وجہ سے ماز کے دل میں منال کے خلاف اعلان و جنگ ہو چکا ہے۔ پیچھے سے آتے ماز نے منال کی ساری باتیں سن لی تھی
اسے یوں اچانک آتا دیکھ کر منال کنفیوز بھی ہوئی اور شرمندہ بھی۔ یہ جن اچانک کہاں سے برآمد ہو گیا؟ منال کو دل ہی دل میں غصہ آیا۔ معاذ بنا کچھ کہے کمرے میں گھس گیا۔ سب کے جانے کے بعد دیر تک منال باہر ہی بیٹھی رہی۔ جو کچھ معاذ نے سن لیا تھا اس کے بعد منال میں ہمت نہیں ہو رہی تھی اس کا سامنا کرنے کی۔ سارا دن وہ اس سے نظریں چراتی رہی، پھر رات کو چھپر میں دونوں آگ جلا کر بیٹھے رہے، لیکن دونوں کے مابین ہمیشہ کی طرح خاموشی تھی۔ معاذ جو موبائل میں جھکا ہوا تھا تو سر ہی نہیں اٹھایا تھا کب سے۔ منال نے بھی موبائل اٹھا لیا۔ معاذ نے نیٹ چلانے کے لیے ڈیوائس رکھا ہوا تھا اور اس میں مہینے کا انٹرنیٹ کا پیکیج کرواتا تھا۔ 4G کے سگنلز یہاں اچھے آتے تھے۔ منال سوچتی تھی کہ یہاں رہنے والوں نے رہنے کا سارا بندوبست کیا ہوا تھا، اسی لیے انہیں شہر جانے کو ضرورت محسوس نہیں ہوتی تھی۔ جو افورڈ کر سکتے تھے شہر میں رہنا وہ رہ رہے تھے۔ باقی بھی کچھ گھرانے ایسے تھے جو افورڈ کر سکتے تھے، لیکن ان کو گاؤں سے ایسی انسیت تھی کہ وہ گاؤں میں رہنے کو ہی ترجیح دیتے تھے، جیسے کہ معاذ نے یہاں ہر سسٹم بنا رکھا تھا شہر جیسا۔ بجلی نہ ہونے کے باوجود رات کو سارا گھر سولر بلب سے روشن ہی رہتا تھا۔ پانی کا موٹر بھی سولر کا تھا، AC بھی سولر کا، اور گھر اتنا خوبصورت تھا کہ سکون ملتا تھا یہاں بیٹھ کر۔ میں سونے جا رہا ہوں، تم بھی اندر آ جاؤ، رات دیر تک باہر نہ بیٹھا کرو، ویسے بھی دشمنیاں چل رہی ہیں گاؤں میں، معاذ روب دار انداز میں کہتا ہوا کمرے میں چلا گیا۔ رات کو چھپر میں آگ جلاؤ تو بہت اچھا محسوس ہوتا تھا، سردی بھی نہیں لگتی تھی اور مزہ بھی آتا تھا۔ منال دیر تک بیٹھنا چاہتی تھی لیکن معاذ نے حکم صادر کر دیا تو بس وہ مریل قدم اٹھاتے کمرے تک آئی اور کمبل میں قروب ہو گئی جیسے چاند بدلی میں چھپ جائے۔ معاذ نے لائٹ آف کی۔ تھوڑی دیر بعد معاذ نے پکارا، منال۔ معاذ کی آواز سن کر منال کے کان کھڑے ہو گئے۔ یہ جن آج اتنے پیار سے کیوں پکار رہا ہے؟ منال کا دل زوروں سے دھڑکنے لگا۔ جی؟ منال کی بمشکل جی ہی نکل پائی۔ میرے پاس آؤ، معاذ نے کہا تو کمبل میں چھپتی منال کا دل اب کسی بے لگام گھوڑے کی مانند دوڑنے لگا۔ کیوں؟ منال نے کمبل سے منہ باہر نہیں نکالا۔ پتہ نہیں آج اس جن کے کیا ارادے تھے۔ میں نے کہا میرے پاس آؤ۔ اب کو بار معاذ نے سختی سے کہا، میں نہیں آ سکتی۔ منال نے کمبل کے اندر سے ہی آواز لگائی، 1 منٹ میں تم نہیں آئی تو میں خود وہاں آ کر تم کو اٹھا کر لے آؤں گا یہاں۔ معاذ نے کہا تو منال ایک جھٹکے سے اٹھا اور کمرے کی لائٹ آف تھی۔ ایک چھوٹا سا ٹارچ چل رہا تھا جس کی روشنی مدھم تھی۔ منال کے پاؤں کانپ رہے تھے۔ وہ معاذ کے سامنے آ کر کھڑی ہوئی۔ کوئی کام ہے؟ منال نے اپنی آگے آنے والی لٹوں کو کان کے پیچھے کرتے ہوئے پوچھا۔ ظاہر سی بات ہے، کام ہے تو پاس بلایا ہے نا، معاذ نے کہا تو منال کو لگا اس کا دل پسلیاں توڑ کر باہر آ جائے گا۔ جی بولیں، کیا کام ہے؟ منال نے کہا۔ اور پاس آؤ تو بتاؤں، معاذ نے کہا۔ منال تھوڑا اور بیٹھ کے قریب ہوئی۔ جی بولیں، منال نے شرماتے ہوئے کہا۔ میرے پاؤں دباؤ، معاذ نے کہا۔ کیا؟ منال کے سپنوں کا محل زمین بوس ہو گیا ایک دم سے۔ اور کیا کام ہوگا مجھے تم سے؟ سارا دن آج ڈیرے پر دوستوں کے ساتھ فٹ بال کا میچ کھیلا ہے اور پیر دکھ رہے ہیں۔ جب تک میں سو نہیں جاتا تب تک تم میرے پیر دباؤ، معاذ نے اپنے اندر کی ہنسی کو بمشکل کنٹرول کرتے ہوئے کہا۔ منال الو کی طرح کچھ دیر اسے دیکھتی رہی، پھر اس کے پاؤں کے قریب بیٹھ کر پاؤں دبانے لگی۔ آدھا نہیں پورا کمینہ ہے یہ شخص۔ اس کے پاؤں دباتی ہوئی منال نے دل نے اسے القابات سے نوازا۔ بڑی آئی میڈم محبت کا ڈھنڈورا پیٹنے والی، اب یہی سزا ہے اس کی، معاذ نے بھی دل میں کہا۔ منال اس کے پاؤں دباتے دباتے تھک گئی۔ مجال ہے جو سونے کے آثار ہی نمایاں ہو اس جن کی شکل پر۔ منال کو اب رونا آ رہا تھا اور معاذ کو اس کی شکل دیکھ کر ہنسی۔ معاذ تو نہیں سویا، البتہ اس کے پاؤں دباتی دباتی منال ہی سو گئی بیٹھ کے کنارے۔ معاذ نے محسوس کیا کہ منال کے ہاتھ آہستہ آہستہ رکتے جا رہے ہیں۔ اس نے آنکھوں سے بازو ہٹا کے دیکھا تو وہ اس کے پیروں کے پاس گٹھری نما پڑی ہوئی تھی، وہ سو چکی تھی۔ معاذ نے اس پر کمبل ڈالا اور غور سے اس کے معصوم چہرے کو دیکھتا رہا۔ اس کے دائیں گال پہ تل تھا۔ معاذ نے بے ساختہ تل کو چھوا۔ اف، یہ اسے کیا ہوتا جا رہا تھا؟ اس لڑکی سے نفرت کیوں نہیں کر پا رہا تھا؟ موسم بہت ہی سہانا ہو رہا تھا، چاروں طرف سے بادل امٹ کے آئے تھے، ٹھنڈی ہوا زوروں سے چل رہی تھی، منال کو بھاگتی جا رہی تھی اور معاذ ہنستا ہوا اس کے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ منال بھی ہنستی جا رہی تھی۔ منال میری بات سنو، منال، وہ اسے زور زور سے پکار رہا تھا۔ منال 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 منال، اٹھتی ہو کہ دوں ایک، وہ غصے سے بولا۔ منال جو میٹھی مسکان لیے اسے دیکھ رہی تھی اچانک ہوش میں آئی۔ اوہو، وہ کوئی خواب دیکھ رہی تھی؟ کب سے آواز دے رہا ہوں، ساری دنیا اٹھ چکی ہے سوائے تمہارے، اب اٹھو گی بھی یا میری شکل دیکھتی رہو گی؟ وہ اپنا جیکٹ اٹھاتا ہوا بولا۔ وہ مجھے نیند آ گئی تھی۔ منال جلدی سے اٹھی اور اپنے چپل ڈھونڈتے ہوئے بولی۔ ہاں بس یہی ایک کام کروا لو تم سے، تم اتنا سو کیسے لیتی ہو لڑکی؟ معاذ نے کہا۔ کیونکہ آج میں بیڈ پر سوئی ہوئی تھی
اس لیے اچھی نیند آئی، چارپائی پہ نہیں سویا جاتا مجھ سے۔ وہ غصے سے بولتی ہوئی غراب سے واش روم میں چلی گئی۔ اچھا تو میڈم کو بیڈ بھی چاہیے، ٹھیک ہے آج سے تم دوسرے کمرے میں سو جانا، وہاں پہ بھی بیڈ بھی ملے گا اور نیند بھی اچھی آ جائے گی۔ منال نے ڈرتے ڈرتے واش روم سے منہ باہر نکالا۔ وہ جا چکا تھا، اس نے اپنی سانس باہر نکالی۔ یہ بندہ کبھی نہیں بدلے گا، کتنا حسین خواب دیکھ رہی تھی منال، اس کے سنگ کتنی خوش تھی۔ میں بس یہ جن ذرا سا مسکرایا کرے تو میں جان بھی دے دوں اس کے لیے۔ وہ اپنے لمبے بال سلجھاتی اپنے آپ سے باتیں کر رہی تھی کہ اچانک وہ سچ میں کسی جن کی طرح آئینے میں اس کے پیچھے نمودار ہوا۔ ایک نظر اس پہ ڈالتا، ڈریسنگ ٹیبل پر کیز اٹھاتا ہوا چل دیا جو وہ بالوں میں جیل لگاتے ہوئے بھول گیا تھا۔ منال کی اوپر کی سانس اوپر، نیچے کی سانس نیچے رہ گئی۔ کہیں اس نے سن تو نہیں لیا، واقع میں جن تو نہیں۔ اس نے دل پہ ہاتھ رکھ کر سانس بحال کی۔ آج تم میرے لیے ساگ بناؤ گی؟ اس نے آتے ہی حکم صادر کیا۔ اس کی اس انوکھی فرمائش پر منال تو جیسے اچھل ہی پڑی۔ کیا ساگ؟ میں؟ منال کی آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ ساگ بنانے کو بولا ہے، کوئی ایٹم بم بنانے کو نہیں بولا تو اس طرح سے حیران ہو رہی ہو؟ اس نے سینے پر ہاتھ باندھ کر کہا، مجھ سے ایٹم بم بنوا لے میں وہ بنا لوں گی، لیکن قسم خدا کی یہ ساگ مجھ سے نہیں بننے والی۔ میں نے تو آج تک ساگ چکھا بھی نہیں، مجھے تو یہ بھی نہیں معلوم کہ ساگ کا ٹیسٹ کیسا ہوتا ہے۔ منال نے پریشانی سے کہا، اگر آج تم نے مجھے ساگ نہیں بنا کر دی تو میں تمہاری چارپائی آج بھینسوں کے واڑے میں رکھ دوں گا اور تمہیں رات وہاں سونا پڑے گا۔ اس نے کہا تو منال نے پریشانی سے اس ظلم جابر انسان کو دیکھا۔ وہ جانتی تھی وہ جو کہتا ہے کر کے دکھاتا ہے۔ منال نے تصور کیا خود کو بھینسوں کے ریوڑ میں سوتے ہوئے۔ بے بسی سے اس کی آنکھ بھر آئی۔ گن گن کے بدلے لوں گی اس جن سے تو میں ایک دن، منال نے دل میں کہا، لیکن مجھے ساگ بنانا نہیں آتا۔ وہ منمنائی، میں بتاتا ہوں ساگ کیسے بناتے ہیں۔ اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے بے دردی سے کھینچتا ہوا گیٹ سے نکالا اور کھیتوں کی طرف چلتا گیا۔ گھر کے پیچھے ہی کھیت شروع ہو جاتے تھے۔ آڑی ٹیڑھی پگڈنڈی پر منال کے پیر پھسلے جا رہے تھے۔ اگر ماس نے اس کا ہاتھ نہ پکڑا ہوتا تو وہ کب کی گر چکی ہوتی۔ تھوڑی دور چلتے ہی کھیتوں کے کنارے پر کچھ عورتیں ساگ توڑ رہی تھیں۔ ان کے پاس لا کر ماس نے اس کا ہاتھ ایک جھٹکے سے چھوڑا، یہ دیکھو سیکھو ان سے ہی۔ عورتیں ہیں، گھر کا سارا کام کاج بھی کرتی ہیں اور کھیتی باڑی میں بھی اپنے شوہر کا ہاتھ بٹاتی ہیں۔ ماس کا لہجہ بہت تلخ تھا۔ ان کے ساتھ ساگ توڑو اور انہی کے ساتھ آ جانا گھر، یہ کہتا ہوا وہ لمبے لمبے ڈھگ بڑھتا ہوا چلا گیا۔ ان عورتوں میں کچھ لڑکیاں بھی تھیں جو اسے تجسس بھری نظروں سے دیکھ رہی تھیں۔ کیا ہوا بی بی، آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ وہ میں ساگ لینے آئی ہوں، منال نے کہا تو وہ منہ پہ ہاتھ رکھ کر ہنسنے لگی۔ بی بی جی، ساگ تو ہم غریبوں کا کھانا ہے، آپ لوگ تو ککڑ کھاؤ، گوشت اور مچھلی کھاؤ۔ وہ لڑکی ہنسی تو اس کے ساتھ دوسری لڑکیاں اور عورتیں بھی ہنسنے لگی۔ میرے شوہر کو ساگ پسند ہے تو میں وہی بناؤں گی، وہ تنگ ہو کر بولی۔ چلیں اچھا بی بی جی، میں تو ایسے ہی مذاق کر رہی تھی، آپ غصہ نہ ہو۔ وہ لڑکی بھی اٹھلا کر بولی، تمہارا نام کیا ہے؟ منال نے اس چپکی چڑیا سے پوچھا جو کہ کافی حسین تھی۔ سانولا رنگ، ناک میں گھنگرو والی بالی اس پہ بہت جچ رہی تھی۔ میرا نام پارس ہے، وہ ایک ادا سے بولی۔ واؤ، بہت پیارا نام ہے تمہارا۔ منال اس کے پاس بیٹھ گئی۔ سنو پارس، ان میں سے سرسوں کا ساگ کون سا ہے؟ وہ 2 طرح کے پتوں کو دیکھ کر بولی۔ آپ رہنے دو بی بی جی، میرے پاس کافی ساگ ہے، آدھا آپ لے جانا۔ پارس نے ایک گٹرے کی طرف اشارہ کیا۔ آؤ پارس، یو آر سو سویٹ، وہ پارس کا ہاتھ پکڑ کے بولی اور دل ہی دل میں شکر کرنے لگی کہ جان چھوٹی ساگ سے، لیکن جان پوری طرح نہیں چھوٹی تھی۔ اسے ساگ بنانا بھی تو تھا۔ سنو دیکھو، تم یہ ساگ اپنے گھر لے جاؤ اور بنا کے آدھا میرے پاس لانا۔ وہ کیا ہے نا، مجھے یہ بنانا نہیں آتا، وہ دنیا جہاں کی معصومیت چہرے پر سجا کے بولی۔ کوئی بات نہیں، میں بنا دوں گی، پارس مسکراتے ہوئے بولی۔ منال ریلیکس ہو گئی اور اب اسے موسم بہت اچھا لگتا۔ اس نے اپنی سیلفیز لینا شروع کی۔ پنک فراک، پجامہ، چنری کا دوپٹہ پہنے، بال کھلے، وہ ویسے ہی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ اوپر سے اس نے ہلکا سا پنک ٹنٹ بھی گالوں پہ لگایا ہوا تھا، تبھی تو پارس اور دوسری لڑکیاں اس سے نظریں نہ ہٹا پا رہی تھی۔ پارس، تم میری پک نکالو گی پلیز؟ منال نے پوچھا۔ تصویر؟ پارس سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ ہاں تصویر، وہ جلدی سے بولی۔ اچھا پارس اٹھی، اس سے فون لیا۔ منال نے اسے سمجھایا اور خود دور جا کر پوز بدل بدل کے پک بنواتی رہی، کبھی سلومو بنواتی، بھاگتے ہوئے، اس بات سے بے خبر کہ کوئی اور بھی اسے اپنے کیمرے میں قید کر رہا تھا۔ رات کو بڑے پیار سے موز کے سامنے اس نے ساگ رکھا اور اس کی طرف داد طلب نظروں سے دیکھنے لگی۔ کیسا بنا ہے؟ وہ دوپٹہ انگلی سے مروڑتی ہوئی شرما کے پوچھنے لگی۔ دیکھنے میں تو اچھا نہیں لگتا، اب چکھنے دو گی؟ وہ سلگتے ہوئے بولا۔ کیا اچھا نہیں بنا؟ وہ پریشان ہوئی اور ساگ کو غور سے دیکھنے لگی۔ ماس جو پانی کا گلاس منہ سے لگایا تھا اسے اچھو لگ گیا۔ ہنستے ہنستے اس کی آنکھوں میں پانی آ گیا۔ یہ لڑکی بھی کیا چیز ہے، میں جتنا بھی غصہ کرتا ہوں سب ہوا ہو جاتا ہے۔ اس کی باتوں سے ماز اپنے ماتھے اپنی انگلی سے مسلتے ہوئے سوچا۔
माज आज जल्दी घर आ गया था, उसे कराची जाना था। वो कमरे में आया तो वो बैठी हुई थी। क्या मुसीबत है, सारी पिक्चर ख़राब कर दी, इस लड़की ने एक भी पिक्चर अच्छी नहीं आई। वो रूहानसी होकर बोल रही थी कि कुछ कुछ ब्लर है, किसी पे मेरा सर कटा हुआ है तो किसी में पैर। ओ मैडम, माज ने उसके सामने अपना हाथ लहराया। आप? वो चौंकी। पिक्चर्स का दुख खत्म हो गया हो तो तैयार हो जाऊं? माज ने वॉशरूम की तरफ जाते हुए हुक्म सादिर किया। क्यों? मनाल जो उसके आने से उठ खड़ी हुई थी हैरत से पूछने लगी। आज उसको मेरे तैयार होने का ख्याल कैसे आ गया? वो दिल ही दिल में सोचने लगी। कुछ देर में नहा के वो निकला तो उसको वहीं बैठे देखा तो उसे गुस्सा बहुत आया, मगर बर्दाश्त कर गया। ब्लैक जीन्स में उसका ब्लू शर्ट पहने वो बहुत डैशिंग लग रहा था। ब्लैक बाल जो माथे पे आते थे, जिन्हें वो बार बार 3 उंगलियों से पीछे करता था। मनाल ने पहली बार इसको जीन्स शर्ट पहने देखा था। उसे टूट के प्यार आया अपने खड़ूस हस्बैंड पे। मैंने तुम्हें रेडी रहने को बोला था और तुम अपनी जगह से हिली भी नहीं। माज ने उसका गूंगा नजरअंदाज करके पूछा। आपने तैयार रहने को बोला, बट ये नहीं बताया कि किस लिए। वो अलमारी की तरफ जाते हुए बोली। मैं कराची जा रहा हूँ किसी काम से, तुम यहाँ अकेली कैसे रहोगी, इसलिए तुम भी साथ चलो, वहाँ मिल लोगी सबसे। माज आईने के सामने खड़ा अपने बालों को ब्रश करते हुए बोला। क्या कराची? मनाल को झटका लगा। माज ने उसे हैरत से देखा। हाँ कराची। वो कराची पे जोर देकर बोला। एक तो इस लड़की के नखरे ख़त्म नहीं होते, वो बुड़बुड़ाया। मगर मुझे नहीं जाना कराची, वो हकलाई। वर्ड? माज पलटा। आखिर तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है? हर बात में ड्रामा करना जरूरी है? वो सोफे पर बैठ के अपनी शू लेस बांधते लगा। मैं नहीं जाऊंगी। वो भी उसके पास बैठ गई। मैंने तो सुना था लड़कियां मेके जाने को मरी जाती हैं, यहाँ तो गंगा ही उल्टी बह रही है। वो तंज कर रहा था उसकी हालत से बेखबर। उसने लाख आंसुओं पे बंद बांधने चाहे, मगर मेके के नाम पे सारे बंद टूट गए। माज ने यूं अचानक उसे रोते देखा तो घबरा गया, अपनी जगह से उठा और उसके सामने अकड़ू बैठ गया था। क्या हुआ? इसे क्यों रो रही हो? वो उसके चेहरे से हाथ हटाते हुए सख्त हैरान था। वो हनूस रोती रही। उसके हाथ माज के हाथों में थे। मनाल प्लीज़ रोना बंद करो और बताओ क्या बात है। माज भूल गया था कि वो कौन थी और किस लिए उसे यहाँ लाया था। आज बस उसे मनाल नजर आ रही थी, बाकी सब बातें पीछे चली गई थी। माज ने उसे शानों से पकड़ा और उसके आंसू अपनी उंगलियों से साफ किए। माज प्लीज़, मुझे नहीं जाना वहाँ, उस घर में दोबारा। मैं सब बर्दाश्त कर लूँगी, कोई शिकायत नहीं करूँगी आपसे। वो अपने हाथ जोड़ती हुई बोली। ओके ओके, हम नहीं जाएंगे, डोंट वरी, बट ये रोना तो बंद करो। उसने उसके जोड़े हुए हाथों को खोला और फिर से अपने हाथों में ले लिया। माज को सख्त हैरत हो रही थी। एक लाउबाली सी लड़की अंदर से इतनी दुखी हो सकती है? ये तो समझता था कि वो बहुत ही बेवकूफ़ है, मगर ये क्या, उसने तो अंदर से कितने दुख पाल रखे थे। उसकी सगी रिश्तेदारों ने भी उसका ख्याल नहीं रखा। और मैं क्या करने जा रहा था? उसको तो अपने माँ बाप याद भी नहीं, और मैं उसे इसकी माँ बाप के लिए सज़ा देने जा रहा था। उसे अपने आप से शर्म आ रही थी। उसने तो अपने पापा को देखा था, उसकी शफकत देखी थी, लेकिन उसने तो ना माँ ना बाप किसी को नहीं देखा। आज मनाल खुल के रोई थी और वो उसके बार बार पूछने पे उसने सब कुछ बता दिया था। वो जो मेके का भरम था उसे तोड़ना ही बेहतर था। माज ने मनाल को कुछ देर अकेले रहने दिया और खुद बाहर निकल गया। वो बस सोचता ही जा रहा था कि अब वो क्या करे, कैसे उस मासूम लड़की से माफ़ी मांगे। शाम को जब घर आया तो मनाल कुछ रिलैक्स थी और लाइन में पौधों को पानी दे रही थी। मनाल, माज ने उसे पुकारा। मेरा दिल ने आवाज़ भी पलट के देखा और पानी का पाइप नीचे छोड़ा और दुपट्टे से हाथ साफ करती आई। बैठो। माज ने लॉन में पड़े चेयर की तरफ इशारा किया और ख़ुद भी बैठ गया। मनाल बहुत शर्मिंदा थी। उसे शर्मिंदगी इस बात पे थी कि वो मेके भी नहीं जा सकती। माज क्या सोचता होगा। सुनो। वो काफ़ी देर से उसे गुमसुम देखता रहा। आखिर गला खंगारता हुआ बोला। जी। मनाल ने सरगोशी में जवाब दिया। मुर्गे को बादाम खिलाने थे क्या? वो चौंकी। माज अपनी मुस्कुराहट दबाता हुआ बोला। मैंने जो बादाम भिजवाए थे वो मुर्गे को खिलाए। हाँ, खिलाने थे उसने। झूठ बोला। अब क्या बताती, वो बादाम तो इसने खुद ही मज़े से लेकर खा लिए। आखिर मेरा शोहर है, मुर्गे का थोड़ी ना, उसने बोला था। माज मुस्कुराया। वो उसकी रग रग से वाकिफ था। वो जानता था वो खुद ही खाएगी, तभी भिजवाए थे। हाँ, अलबत्ता नाम मुर्गे का लिया था, पर मुर्गे से ज़्यादा तो तुम्हारा दिमाग तेज हो रहा है। उसे शरारती नज़रों से देखता हुआ बोला। फिरोजी शर्ट पे येलो दुपट्टा उस पे बहुत जच रहा था। बालों की आध खुली चोटी से लटें उसके चेहरे का तवाफ कर रही थी। मनाल उसकी नज़रों से पजल हुई और उठ के जाने लगी कि अचानक माज ने उसका हाथ पकड़ लिया। वो जहाँ की तहाँ रह गई। जहाँ कहाँ रही हैं मैडम? अभी तो बहुत से हिसाब रहते हैं, वो शरारत से बोला। मनाल जल्दी से हाथ छुड़ाती अंदर भागी। उफ, ये आज क्या हो गया? उस जिन को इतना मेहरबान क्यों हो रहा है? उसने अपने जोर से धड़कते दिल पे हाथ रखा। आधी रात को मनाल की आंख खुली तो उसने गौर किया कि फायरिंग की आवाज़ें सुनाई दी। वो झट से उठी और बेड की तरफ आई तो वहाँ पे माज को ना पाकर उसका दिल साकित होने लगा। न जाने वो कैसे बेड पे बैठी
उसके हाथों और पैरों से जान निकलती जा रही थी। बचपन से ही वो फायरिंग की आवाज़ से सख्त डरती थी। उसे डर के मारे बुखार आ जाता था, लेकिन आज फायरिंग के खौफ के साथ मांस की गैर मौजूदगी ने उसका जैसे खून निचोड़ दिया था। काफ़ी देर तक वो पत्थर की तरह बैठी रही, उससे हिला जुला नहीं जा रहा था कि अचानक दरवाज़ा खुला और मांस अंदर आया। उसके हाथ में राइफल थी। मांस ने हल्की रोशनी में मनाल को बैठी देखा तो लाइट ऑन की। मनाल, उसने राइफल साइड पर रखी और उसकी तरफ बढ़ा। मनाल अचानक उठी और मांस के सीने पे मुक्के मारते हुए चिल्लाई, आप मुझे मारना चाहते हैं ना? आप मुझसे नफरत करते हैं ना? तो अभी मुझे मार दें। मनाल हंसियानी अंदाज में चिल्ला रही थी। मांस उसे अचानक सिचुएशन से घबरा गया। क्या हुआ मनाल? कुछ तो बोलो। वो उसके हाथ पकड़े हुए बोल रहा था, आप मुझे इस तरह डरा कर मत मारें। आप इसीलिए मुझे अकेला छोड़ के फायरिंग करने गए थे ना, ताकि मैं मर जाऊं। वो सिसकियों के बीच में बमुश्किल बोल पा रही थी। मनाल, मैं क्यों तुमसे नफरत करूंगा? उसके चेहरे को अपने हाथों में लेकर बोला। बाहर फायरिंग की आवाज़ें सुनाई दी तो मैं भी अपनी राइफल लेकर चला गया। जब कोई चोर डाकू गांव में आता है तो सारे फायरिंग करते हैं, खबरदार करने के लिए, और हम भी फायरिंग करते हैं इनको ये बताने के लिए कि हम भी जाग रहे हैं। उसे प्यार से समझा रहा था कि अचानक वो उसकी बाहों में झूल गई। मनाल, मनाल। मांस के हाथ पैर फूल गए। उसे अपनी बाहों में उठा के बेड पे लिटाया। उसके गाल थपथपाए। मनाल, होश में आओ मनाल। उसे आवाज़ें दे रहा था मगर वो कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रही थी। उसने ड्राइवर को कॉल की, शेर अली जल्दी से गाड़ी निकालो, मनाल की तबीयत ठीक नहीं है, हमें हॉस्पिटल जाना होगा। मगर सरकार, इस वक्त शहर जाना ठीक नहीं। बकवास मत करो, जैसा बोला है वैसा करो। वो गुस्से से शेर अली की बात काटता हुआ बोला, सरकार, बीवी के साथ जाना मुनासिब नहीं, आप समझ क्यों नहीं रहे? शेर अली उसकी डांट को खातिर में नहीं लाते हुए बोला, वो उसके बाबा का खास मुलाजिम था और हर बात का ख्याल रखता था। उसकी बात दिल को लगी। वाकई वो मनाल के साथ उस वक्त नहीं जा सकता था। वो पहले ही डरी हुई थी, ऊपर से डाकू। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। सरकार, मैं साकिब साहब को लेकर आता हूँ, वो आज ही आए हैं। वो चौंका, क्या साकिब भाई आए हुए हैं? जी सरकार, मैं अभी गया और अभी आया। उसने कॉल काटी। साकिब भाई नाज बच्चों के हस्बैंड थे जो डॉक्टर थे। वो मनाल के पास बैठा उसके हाथ को अपने हाथों में पकड़े मसल रहा था। मनाल, उठ जाओ प्लीज़, उसे पुकारे जा रहा था। इतने में साकिब भाई और हलीमा खाला भी आ गई। क्या हुआ मांस? साकिब भाई पूछने मांस ने इनको सब बताया। वो चेक करते हुए बोले, घबराने की कोई बात नहीं, बस डर के मारे बेहोश हुई है। मैंने सुकून का इंजेक्शन लगा दिया है, सुबह तक आराम करने दो। शुक्रिया भाई, आप ना होते तो। शुक्रिया की कोई बात नहीं यार, मेरी भाभी हैं। भाई मुस्कुराए और चले गए, जबकि हलीमा खाला ने इनकार कर दिया जाने से। मांस साकिब भाई को गाड़ी तक छोड़कर वापस आया तो खाला मुस्कुराई जा रही थी। वो हैरान हुआ, खाला आप क्यों मुस्कुरा रही हैं? वो सख्त हैरत में था। भला ही कौन सा मौका था मुस्कुराने का, उसकी जान पे बनी थी। अगले खुशी की बात है तो बंदा खुश भी ना हो। वो उठी और मांस का माथा चूमा। खाला, क्या बात कर रही हैं आप? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। वो परेशानी से उन्हें देखते हुए बोला, बेटा जी तुम बाप बनने वाले हो? मुस्कुराते हुए बोली। मांस को झटका लगा। खाला, आप गलत समझ रही हैं, ऐसा कुछ नहीं है। वो सख्ती से बोला। एक तो वो पहले ही परेशान था, ऊपर से खाला। उफ, उसने अपने माथे से पसीना साफ किया। ऐसा ही है, ऐसी हालत में चक्कर भी आते रहते हैं और कमज़ोरी से कभी बेहोश भी हो जाती हैं औरतें। मैं कल उसे खुद लेडी डॉक्टर के पास ले जाऊंगी। खाला मांस ने उन्हें शानों से पकड़ा और सरगोशी में बोला, आप ऐसा कुछ नहीं करेंगी, ऐसा कुछ नहीं है। वो नजरें चुराता उनसे कह रहा था, जबकि खाला की जुबान किंग हो गई थी हैरत से। मांस, खाला की आवाज़ बमुश्किल निकली, खाला क्या आप जानती नहीं कि उसके पेरेंट्स ने क्या किया था मेरी माँ के साथ? वो झुंझला के बोला, बेटा क्या किया उसके माँ बाप ने? मेरी माँ सायरा सुल्तान की वजह से मरी। इस औरत ने। मांस, खाला ने उसके मुंह पर हाथ रख के उसे चुप करवाया। ऐसा कुछ नहीं था, तुम्हारी माँ ने अपनी पसंद से शामिर भाई से शादी की थी। खाला सरगोशी में बोली जा रही थी, और अगर ऐसा कुछ होता भी तो क्या तुम उसकी सज़ा इस मासूम को दोगे? तुम्हारे बाबा ने ऐसी तरबियत तो नहीं की थी। वो सख्त खफा थी। खाला, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मैं बहक गया था, बदले की आग ने मुझे अंधा कर दिया था। मांस उस हाथों में अपना सर दिए सोफे पर बैठा था। उसकी आंखों में पेशेमानी थी, दर्द था, पछतावा था। खाला, क्या खुदा मुझे माफ़ करेगा? अचानक वो पूछने लगा। मेरे बच्चे, जिसका दिल दुखाया है पहले उससे माफ़ी मांग। खुदा अपने हकूक़ माफ़ कर देता है, लेकिन अपने बंदों के हकूक़ माफ़ नहीं करता जब तक उसके बंदे राज़ी ना हो जाए। खाला उसके सर पर हाथ फेरते हुए बोली। मांस उठा और बेड के करीब गया। वो किनारे पे बैठा उसे देखता रहा। कुछ देर बैठा रहा, फिर वो वज़ू करने निकला। उसे अपने रब से भी माफ़ी मांगनी थी। मांस सारी रात क़याम में गुजारी। फजर की अजान हुई तो मस्जिद को चल दिया। नमाज से वापसी पर खाला मांस के लिए चाय बना चुकी थी। बेटा चाय पी लो, फिर तुम भी आराम कर लो, सारी रात नहीं सोए, वो चाय देते हुए कहने लगी।
मास का सर भी भारी हो रहा था। वो लेटा तो आंखों के पपोटे भारी होते थे और सो गया। मास की आंख खुली तो उसने जल्दी से टाइम देखा। दोपहर के 12 बज रहे थे और मनाल अब तक सो रही थी। उसने उसे गौर से देखा। वो गहरी सांसें ले रही थी। वो गहरी नींद में थी। उसकी नींद से वो बखूबी वाकिफ था। सोना उसका पसंदीदा मशगला था। वो मुस्कुराया और उसके बालों में उंगलियों से कंघी करने लगा। मनाल उठो, साकिब भाई ने बोला था अगर देर तक ना उठे तो खुद उठा देना, लेकिन वो उठने का नाम ही नहीं ले रही थी। साकिब ने साइड टेबल पर से पानी का गिलास उठाया, थोड़ा सा पानी अपनी उंगलियों पर गिराया और उसके चेहरे पर छींटे मारने लगा। मनाल की पलकों में जुम्बिश हुई और उसने एक अंगड़ाई ली और आंखें खोल दी। मनाल कैसी तबीयत है? मास ने उसके गाल पे हाथ फेरा। मनाल बड़े आराम से लेटी मास को घूरे जा रही थी। मास उसके बिल्कुल करीब बैठा हुआ था। मास के परफ्यूम की खुशबू उसने अपनी सांसों में उतारी। मनाल कुछ तो बोलो, तुम ठीक हो ना? मास को परेशानी हो रही थी। हाँ मैं ठीक हूँ, मेरा सर क्यों इतना भारी हो रहा है? वो उठ बैठी और दोनों हाथों से सर पकड़ा। तुम उठ जाओ, मैं चाय मंगवाता हूँ, सर भी ठीक हो जाएगा। मास ने उसका हाथ पकड़कर सहारा दिया और वॉशरूम तक ले गया। तुम मुंह हाथ धो लो, मैं अभी आता हूँ। वो उसे छोड़ के बाहर आया। हलीमा खाला जा चुकी थी। दिलनशाद को कॉल की, जल्दी से नूरी को भेजो, आकर चाय बनाए। जी सरकार, अभी भेजता हूँ, वो झट से बोला। मास कमरे में गया तो मनाल ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी बाल सुलझा रही थी। ओहो पागल लड़की, छोड़ो ये सब, आराम से बैठो, कुछ देर नाश्ता कर लो, बाद में ये सब कर लेना। उसे शानों से पकड़े सोफे पे ले आया। मनाल गौर से उसकी हरकतों सकनात देख रही थी कि आज जिन को क्या हुआ। वो दिल में बोली, हाँ हाँ कह दो कि इस जिन को क्या हुआ, और जिन कहो भूत कहो, कुछ भी कह सकती हो, मैं बुरा नहीं मानूंगा। मास ने अपने हाथ ऊपर किए। क्या मैंने ऐसा कब कहा? मनाल का हैरत के मारे पहले ही बुरा हाल था, ऊपर से मास को पता था वो उसे जिन बुलाती है। डर गई। मास आप ठीक तो हैं? मनाल ने उसका माथा छुआ। मास ने उसका हाथ पकड़ा। हाँ आज ही ठीक हुआ हूँ, कब से बीमार था, मास ने मुस्कुरा के कहा और उसका हाथ अपने लबों पे लगाया। मनाल का दिल पसलियों को तोड़कर बाहर आने लगा। वो झट से उठकर जाने लगी। मास ने उसका रास्ता रोक लिया। मनाल उसे सरगोशी की, मुझे माफ़ कर दो, उसका चेहरा अपने हाथों में लेकर बोला। उसके बहुत करीब था। मनाल ने अपनी पलकें उठाई। किस बात की माफ़ी? वो हैरान हुई। इन सब बातों के लिए जो मेरी वजह से तुम्हें सहना पड़ा। वो धीरे से कहता जा रहा था। मेरे पास दौलत बहुत है मनाल, वो सब तुम्हारा है और तुम्हें इतनी मोहब्बत दूंगा कि तुम किसी और रिश्ते से मोहब्बत की भीख नहीं मांगनी पड़ेगी। मनाल सब सुन रही थी। मनाल मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता, आई लव यू। मास ने उसका चेहरा ऊपर किया। तुम भी मुझसे मोहब्बत करती हो? वो सवालिया नज़रों से देख रहा था। मनाल ने मुस्कुरा के सर झुकाया और इस बात में सर हिलाया। थैंक यू मनाल। मास बहुत खुश था। हम यहाँ नहीं रहेंगे मनाल, मैं तुम्हें शहर ले जाऊँगा, जिस शहर में रहना पसंद करो वहाँ रहेंगे। मास उसका सर अपने सीने में छुपाए हुए था। मगर मुझे तो यही रहना है आपके साथ, वो अलग हो के बोली। मनाल सोच लो, वो शरारती नज़रों से देखता हुआ बोला। सोच लिया? मनाल ने भी दो बदू जवाब दिया। यहाँ साग बनाना पड़ेगा, वो बोला। बना लूँगी, उसने जवाब दिया। यहाँ कुत्ते बिल्लियाँ तंग करेंगे, मास ने बोला। मैं आदी हो जाऊँगी, मनाल बोली। यहाँ मुर्गा भी संभालना होगा, मास ने आईब्रो झुका के उसे देखा। क्या? वो उछली नहीं। या तो इस घर में मुर्गा रहेगा या फिर मैं। वो उससे अलग होके जाने लगी तो मास ने जोर का कहका लगाया। सुनो मनाल, वो जोर से उसे पुकारता उठा। मैं मुर्गे के बगैर रह सकता हूँ मगर अपनी बेगम के बगैर नहीं। उसके पीछे जाने लगा। मनाल बाहर लॉन में आकर खुली हवा में गहरी सांस ली। यहाँ मास की महक थी। गोरी को अपना गाँव प्यारा लगने लगा था।